बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे 4 अहम इश्यूज़ के हवाले से। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की बड़ी विकेट गिर गई है और सीनियर रहनुमा ने इस्तीफ़ा दे दिया है, पार्टी छोड़ने का ऐलान किया है। वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इसी तरह सीनियर रहनुमा को अदालत ने गिरफ़्तार करने का हुक्म दिया है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। साबिक़ वज़ीर आज़म को नैब ने तलब कर लिया है एक नए केस में, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिक़ वज़ीर आज़म है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। एंटी करप्शन ने ज़िला रहीम यार खान में कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ बड़ी कार्रवाई की है और कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ कार्रवाई करते हुए बड़ी तादाद में रिकवरी की है और सैकड़ों कनाल अराज़ी वागुज़ार करवाई गई है। ये वो लोग हैं जो साबका हुकूमतों में मुख्तलिफ़ छोटे ओहदेदार थे उन जमातों के, लेकिन उन्होंने बड़ी वारदातें की हुई थी और बड़े लेवल पर जुल्म किया हुआ था, बड़े लेवल पर ज़्यादतियाँ की हुई थी और सरकार की ज़मीन पर कब्ज़ा किया हुआ था। एंटी करप्शन महकमा एंटी करप्शन ने और डीसी रहीम यार खान ने मिलकर ये कार्रवाई की है और बड़े पैमाने पर बड़ी प्रॉपर्टी वागुज़ार करवाई गई है। उस पर हम एंटी करप्शन के डीजी को जो है वो मेहनत कर रहे हैं और कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं उसकी हम अप्रिशिएट करते हैं उनको, और हम उम्मीद करते हैं कि कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ हैं वैसे ही चलती रहेंगी। जो मामला है शाहिद खाकान अब्बासी का, शाहिद खाकान अब्बासी को नैब ने तलब किया है। किस केस में तलब किया है उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ। LNG रेफरेंस में बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है और एक दिन शाहिद खाकान अब्बासी के वकील नहीं आए थे और उन्होंने कहा था कि जनाब हम कोरोना की वजह से पेश नहीं हो सकते, तो अदालत ने फिर डेली बेसिस पर समाअत शुरू कर दी थी, जिसके बाद वो अदालत के सामने झुक गए हैं और अदालत के सामने उन्होंने अदालत से इल्तिजा किया कि हमारे हाल पर मेहरबानी की जाए। आज बड़ी अहम समाअत थी और इस समाअत में जो नैब के गवाहान हैं उन पर जिरा की है शेख इमरान उल हक ने, जो शेख इमरान उल हक जो मुलजिम है, जो को एक्यूज़्ड है शाहिद खाकान अब्बासी के साथ, उनके वकील ने जिरा की है। शाहिद खाकान अब्बासी का वकील बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह बीमार हैं, कोरोना उनका पॉजिटिव आया था और वो पेश नहीं हो रहे, लेकिन उनका बेटा अब्दुल्ला खाकान अब्बासी, शाहिद खाकान अब्बासी का बेटा अब्दुल्ला खाकान अब्बासी, वो भी अदालत में बतौर मुलजिम पेश होते हैं और उनके वकील अदालत में आज सुबह मौजूद नहीं थे और उन्होंने कहा कि मेरे वकील साहब हाई कोर्ट में है, तो अदालत ने कहा भी आपका वकील आएगा तो आज केस की समाअत आगे चलेगी, नहीं तो हम भी शाम तक बैठे हैं, फिर आपके ख़िलाफ़ आज हम कार्रवाई करेंगे, क्योंकि हर तारीख पर मुलजिम का गवाह नैब का गवाह नहीं आ सकता और ये पॉसिबल नहीं है कि आप कहें कि हर डेट ऑफ हियरिंग पर नैब के गवाह आएँ और आप उसके ऊपर जिरा ना करें, ऐसा पॉसिबल नहीं है। जज मोहम्मद आज़म खान साहब ने फरमाया कि अब मैं माफ़ी नहीं दूंगा। खैर, अब्दुल्ला खाकान अब्बासी अदालत में बैठ गए, अपने वकील से रब्ता किया, 12 बजे उनके वकील अदालत में पेश हुए, जिरा की और जिरा करने के बाद अदालत ने केस की समाअत मुलतवी की और आज जो है वो छठा गवाह है नैब का जिस पर जिरा कंप्लीट हो चुकी है। और ये केस किसका है? ये केस है शाहिद खाकान अब्बासी, अब्दुल्ला खाकान अब्बासी और बाकी लोगों के ख़िलाफ़ मिफ्ता इस्माइल एंड कंपनी LNG रेफरेंस में, जिसमें इन्होंने 49 अरब रुपए का नुकसान पहुंचाया है हुकूमत पाकिस्तान को 2029 तक कतर के साथ मुआहदा करके, कतर के साथ जो मुआहदा किया गया उसमें। अब अदालत ने मज़ीद गवाहों को 27 अप्रैल के लिए तलब कर लिया है और शाहिद खाकान अब्बासी के वकील को कहा है कि आप कोशिश करें अगली तारीख पर आपके वकील साहब बीमार होते हैं तो आप कोई और वकील हायर कर लें ताकि वो आपके बिहाफ पर जिरा करें, नहीं तो मैं जिरा का राइट क्लोज़ कर दूंगा, इतना ज़्यादा टाइम नहीं दिया जा सकता ताकि हम अगले गवाहों को लेकर चलें। वहीं पे शाहिद खाकान अब्बासी के ख़िलाफ़ शाहिद खाकान अब्बासी ने एक तो जो उनको लेटर भेजा था, ख़त गया था कौमी असम्बली की तरफ से, और जो कवायद व ज़वाबित की कमेटी है उसकी तरफ से ये ख़त गया था कि आप 7 दिन के अंदर अंदर या तो स्पीकर कौमी असम्बली से जो प्रिजाइड करते हैं कौमी असम्बली को, या तो आप उनसे माफ़ी मांगेंगे या आप उनसे जो इसका आप जवाब देंगे। अगर आप नहीं देंगे तो यही समझा जाएगा कि आप जवाब नहीं देना चाहते और फिर आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। तो शाहिद खाकान अब्बासी ने मुआफ़ी मांगने से इनकार कर दिया और उन्होंने ये कहा है कि मैंने बहुत बड़ा तीर मारा था ये कहकर कि मैं जूता मारूंगा स्पीकर के सामने। ये वो शख्स है जो साबिक वज़ीर आज़म है, बदकिस्मती से इस मुल्क का रहा है, और ये जब इंटरनेशनल फोरम्स पर और मुख्तलिफ ममालिक में गए वहाँ भी पाकिस्तान को की ये इंसल्ट करवा के आए और बाकी पाकिस्तान के लिए बायस शर्मिंदगी बने, और यहाँ भी इनकी ये हालत है
کہ صرف اور صرف مریم نواز کو خوش کرنے کے لیے وہ سپیکر کو اس حد تک جو میڈیا نے پوری دنیا میں دکھایا کہ وہ سپیکر کو کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کو جوتا ماروں گا. یہ ہے ان کے اندر جو شرم و حیا ہے یا اخلاقیات نامی کوئی چیز ہے ہی نہیں ان کے اندر. اب شاہد خاقان عباسی کے خلاف ایک نیا پنڈورا باکس کھل گیا ہے. شاہد خاقان عباسی نے نواز شریف، مریم نواز اور جاتی عمرہ کو بھرنے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑ رکھی تھی. بالکل جو کردار مراد علی شاہ کا ہے زرداری اور بلاول ہاؤس کے لیے، جس دن مراد علی شاہ اپنے عہدے سے اتریں گے، جب ان کے پاس وزارت اعلیٰ ہے، جیسے ہی وہ ان کی جائے گی اس کے بعد آپ کو سمجھ آئے گی کہ جیسے شاہد خاقان عباسی کے خلاف اتنے کیسز ہیں کہ انہوں نے بھرتیاں کی، انہوں نے غیر قانونی طریقے سے کرپشن کی اور مختلف اسکینڈل ان کے سامنے آئے بطور وزیر اعظم، آپ کو ایسے ہی مراد علی شاہ بطور وزیر اعلیٰ ان کے اسکینڈل سامنے آئیں گے. ابھی تو اپنے منصب کی وجہ سے اس نے سب کچھ چھپایا ہوا ہے. یہ اور بات ہے کہ ابھی بھی ان کے خلاف کافی کیسز ہیں، لیکن ابھی تو بہت کچھ سامنے آنا ہے جیسے اس کا عہدہ اور ٹینیور ختم ہوگا. شاہد خاقان عباسی کے خلاف جو نیا انکوائری شروع ہوئی ہے، یہ پاکستان پیٹرولیم میں میگا کرپشن کی ہے، کروڑوں روپے کی کرپشن کی ہے شاہد خاقان عباسی اور ان کے ساتھ وامق بخاری یہ ایم ڈی تھے. ایک تو غیر قانونی بھرتی کا ان کے خلاف الزام ہے کہ انہوں نے غیر قانونی بھرتی کیا تھا ایم ڈی وامق بخاری کو، اور اس لیے بھرتی کیا تھا. ان کے خلاف اسی طرح کا پی ایس او میں غیر قانونی بھرتیوں کا کیس کراچی میں چل رہا ہے. یہ اپنے لوگ لگاتے تھے، اپنے ایم ڈی لگاتے تھے، مینیجنگ ڈائریکٹر، اور اس کے بعد انہیں کہتے تھے کہ آپ سے جو آپ جتنا لوٹ سکتے ہیں لوٹیں، اس میں سے 10% آپ کا، 10% شاہد خاقان عباسی کا اور 80% جاتا تھا جاتی عمرہ. یہ اتنے ظالم لوگ ہیں کہ یہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں یا ادارے میں تب بندہ لگاتے تھے جب اسے پہلے یہ اپنی کمیشن مقرر کرتے تھے. اور اب وامق بخاری کو غیر قانونی بھرتیوں کا، کیونکہ کسی بھی رول کو، کسی بھی جو پروسیس ہے یا پروسیجر ہے اس کو تو اڈاپٹ کیا نہیں، جس کی وجہ سے اب ان کے خلاف کارروائی شروع ہو گئی ہے. اور 26 اپریل کو شاہد خاقان عباسی کو بھی طلب کر لیا گیا ہے، اور ایم ڈی جو سابق ایم ڈی ہیں پاکستان پیٹرولیم کے وامق بخاری، ان کو بھی غیر قانونی بھرتیوں اور میگا کرپشن میں طلب کر لیا گیا ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں حنیف عباسی، جن کو سزا بھی ہوئی تھی، وہ سزا ہوئی تھی کہ وہ ایفیڈرین کیس میں، اور وہ سزا معطل ہو گئی تھی لاہور ہائی کورٹ سے، اور ابھی ان کی اپیلیں پینڈنگ ہیں. تو حنیف عباسی کے خلاف ہتک عزت کا ایک دعویٰ کیا تھا شوکت خانم نے ہرجانے کا کیس کیا تھا، جس کو ایڈیشنل سیشن جج صاحب نے، ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج صاحب نے 50 لاکھ روپے ہرجانہ ڈگری کیا تھا جو ہیں اپنا حنیف عباسی کے خلاف. اب حنیف عباسی جب ڈگری ہو گیا، ڈگری ہونے کے بعد اس کی ایگزیکیوشن شروع ہو گئی. ایگزیکیوشن میں حنیف عباسی پیش نہیں ہوئے تو سول جج نے راولپنڈی میں حنیف عباسی کے خلاف وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں کہ عدالت نے کہا ہے کہ ملزم کو گرفتار کر کے عدالت میں لایا جائے. پہلا یہ پروسیس ہوتا ہے، اگر گرفتاری پہ نہیں آئیں گے تو پھر اگلا اس کی پراپرٹی کو منجمد کیا جائے گا اور اس کی نیلامی کا حکم جاری ہوگا. 50 لاکھ ڈگری ہو چکا ہے اور یہ کسی بھی عدالت سے سسپینڈ نہیں ہوا، اور یہ بڑی کامیابی تھی شوکت خانم کی، کیونکہ شوکت خانم کے حوالے سے غلط بات کی تھی حنیف عباسی نے، اور اب ان کی گرفتاری کا عدالت نے حکم جاری کر دیا ہے. پھر ہم نے پچھلے دنوں بھی بات کی تھی پاکستان مسلم لیگ نون ویمن ونگ جو ہے، یوتھ ونگ، اس کی جو صدر ہیں اور جو سمجھا جاتا تھا سمیرا کومل، جس کو سمجھا جاتا تھا کہ وہ مریم نواز کی رائٹ ہینڈ ہیں، آپ کو اکثر مریم نواز کے ساتھ وہ نظر دکھائی دیتی تھیں، اور ان کے کوئی اختلاف ہوئے تھے، اور اس اختلاف کی بنیاد پر شاید اس کے اندر جو ایک سیلف ریسپیکٹ ہے وہ جاگی، اور کسی بات پر ان کے اختلاف ہوئے اور ان کو شوکاز جاری کر دیا گیا تھا سمیرا کومل کو کہ آپ نے مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس تھا اور آپ وہاں نہیں آئی تھیں. 2 گھنٹے تک اجلاس اس لیے شروع نہ ہوا کہ سمیرا کومل جو کہ لاہور کی صدر ہے وہ آئے گی تو اجلاس خواتین کا شروع ہوگا، آپ نہیں آئیں. اب آپ کو نوٹس بھیجا جاتا ہے کہ آپ جو شوکاز جاری کیا جاتا ہے کہ اب 26 اپریل کو جو کمیٹی ہے، جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مختلف جو ممبران پر ہوگی، اور اس میں ہو سکتا ہے رانا ثناءاللہ کیونکہ پریزیڈنٹ ہیں،
पंजाब के, तो उनकी सरबराही में ये कमेटी हो। उनका ये कहना है सुमेरा कोमल का कि मैं आपकी कोई ज़र खरीद ग़ुलाम नहीं हूँ, मैं किसी लोटे की बेटी नहीं हूँ और मैं एक सियासतदान की बेटी हूँ और मुझे ब्लैकमेल आप नहीं कर सकते। और उन्होंने वो ओहदा जो था वो उठा के नून लीगी की क़यादत के मुंह पर दे मारा और उन्होंने रिज़ाइन कर दिया और उन्होंने कहा कि मैं ऐसी जमात में नहीं रह सकती जहाँ पर किसी की सेल्फ़ रिस्पेक्ट जो है वो उसका तहफ़्फ़ुज़ नहीं है। और अगर वो मुझे डराएं धमकाएंगे या मेरी तज़हीक करेंगे या वो कहती है मेरी इज़्ज़त से बढ़कर कुछ नहीं है, जब आप मेरी सेल्फ़ रिस्पेक्ट पर सवालात उठाएंगे तो मैं किसी लोटे की बेटी नहीं बल्कि मैं तो पार्टी वर्कर थी और मुझे पार्टी वर्कर होते हुए भी अगर आपने इज़्ज़त नहीं दी तो फिर मुझे कोई ओहदा नहीं चाहिए और ना मैं आपके साथ मज़ीद चल सकती हूँ। और उन्होंने ये कहा कि मेरा अब आपके साथ कोई तल्लुक़ नहीं है और साथ ही उन्होंने ओहदे से रिज़ाइन कर दिया। सुमेरा कोमल ने जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा हैं लाहौर में और मरीम नवाज़ की वो राइट हैंड थी। अब देखते हैं कि इन सारे केसेस में, इन सारे मामलात में मज़ीद क्या डेवलपमेंट होती है। जो भी डेवलपमेंट होगी हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी व नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।